रहीम। हजरत मौलाना शाह वली साहब दामद बरकातुहुम, हमने ये कहाँ तक पढ़ा था? आपको जी, याद है? 64 तक हो गए तो सर 65 करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये निशान लगाया था हम्म। कि वमा अख्ताल अब्दु लम यकुन लियुसीबहु वमा असाबहु लम यकुन लियुख्तियहु। तो ये हम 65 से आगे चलेंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। अ, तो कौन बिस्मिल्लाह करेंगे जी? तो साकिब साहब आप या शाह वली साहब? जी मैं कर हाजिर लेता सर। हूँ। चलें फिर, बिस्मिल्लाह करें साकिब साहब बिस्मिल्लाह। आप। जी जी मैं करता हूँ। वालल अब्दी अन यअलमा अन्नल्लाह कद सबका इल्मुहु। हम्म। और बंदे पर है कि वो ये जान ले कि बेशक बंदे पर अल्लाह। क्या है? बंदे पर वाजिब है, वाजिब यहाँ पे फिर हमें वो निकालना पड़ेगा मज़ूफ। हाँ जी, बंदे पर वाजिब है। अन यअलमा अन्नल्लाह कद सबका इल्मुहु, कि बेशक अल्लाह के पास पहले से मौजूद है उस चीज़ का इल्म, फी कुल्ली काइनिन मिन खल्की ही, जो कि उसकी मखलूक़ात में होने वाली है। जी, फी कुल्ली काइनिन, हर होने वाली चीज का इल्म, मिन खल्की ही, उसकी तो मखलूक। उसके मखलूकात। जी जी। जी। फ़क़द्दरा ज़ालिका तकदीरन मुहकमन मुबरमन, और उसने हम्म। अंदाज़ा मुकर्रर कर दिया है इसका, मुहकम और वो मुबरम भी मुहकम के माने में आएगा, मजबूत और वाज़ेह, हम्म। जो नहीं बदल सकता। लईसा जी जी। लईसा फीही नाकिजुन, उसमें लईसा फीही नाकिजुन, उसमें कमी नहीं हो सकती। नहीं है कोई इसमें नाकिज, तोड़ने कमी वाला, करने, हाँ, नकल, तोड़ने वाला, जी जी, नहीं है इसमें कोई यानी उस तोड़ने वाला। तकदीर को तोड़ने वाला कोई नहीं। जी, नहीं है कोई इसको तोड़ने वाला। जी। वला मुअक्किबुन, और कोई फेरने वाला। वला मुजीलुन, और जायल करने वाला। वला मुगय्यिरुन, और बदलने वाला। वला नाकिसुन वला जायदुन, और ना कमी और ना हम्म। ज्यादती करने वाला, मिन खल्की ही, उसकी मखलूक़ात में से, फी समावाती ही व अर्जी ही, ज़मीन की हों या ज़मीन और आसमान की मखलूक़ात में से कोई भी कमी और ज्यादती करने वाला, और फिर ये सारे मिलते जाएंगे, नहीं है। तब्दील करने वाला, ज़ायल करने वाला, फेरने वाला और तोड़ने वाला नहीं है इस तकदीर को। जी जी। वज़ालिका मिन अक़दिल ईमान, मिन अक़दिल ईमानी, और ये है ईमान। अक़द कहते हैं गांठ को, और वो जो ये है ईमान, ईमान की क्या कहेंगे इसे, जड़ कहेंगे, अक़दिल ईमानी। अक़द, अक़द तो वैसे गांठ को कहते हैं ना। अच्छा, माजरत, एक कॉल आई थी। जी जी आ, आप जरा दोबारा पढ़िए। जी। अच्छा, ये जो ऊपर वाली है, इसका जरा आप सिर्फ तर्जमा करें, और ये 65 का। जी, और बंदे पर वाजिब है कि वो जान ले कि बेशक अल्लाह के पास पहले से इल्म है उसकी मखलूक़ात में जो होने वाला है, जी, जो कुछ भी इसकी मखलूकात में होने वाला है होने उसका वाला है, और उसने, इल्म। उसके पास हाँ जी। पहले से है। और उसने इसके लिए जी जी। और उसने इसके लिए अंदाज़ा मुहकम और मजबूत अंदाज़ा मुकर्रर किया है।
اور اس اندازے ایسا کو محکم اور مضبوط. جی جی. جی اب یہ دیکھیں لیس فیہ ناقضن، یہ یہ تقدیر جملہ ہم، سارا اپنا یہ کیا بنے گا؟ یہ تقدیر کی وہ صفت بنے گا. صفت بنے گا، بالکل ٹھیک ہاں جی. ہے جی. ایسا ایسا اور اس کو کوئی بھی اور اچھا آخر سے کرتے ہیں. اور زمین اور آسمان میں سے اس کی مخلوقات میں سے کوئی بھی اس کو نہ تو توڑنے والا ہے، نہ پھیرنے والا، نہ زائل کرنے والا، نہ تبدیل کرنے والا، نہ کمی اور زیادتی کرنے والا. جی جی. وَذَلِكَ مِنْ عَقْدِ الْإِيمَانِ، اور یہ ایمان کی جڑ ہے. عقد گانٹھ کو کہتے ہیں، یہ ایمان کی بنیاد ہے. ہاں جی، جی بنیاد ہے. بنیاد ہے. وَأَصُولِ الْمَعْرِفَةِ، اور معرفت کی اصل ہے. وَالْاعْتِرَافُ بِتَوْحِيدِ اللَّهِ تَعَالَى وَرُبُوبِيَّتِهِ، اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی ربوبیت کا اعتراف ہے. کما قال تعالی فی، تو یہ کیا پڑھیں گے؟ ول اعترا نہیں نہیں، یہ کیا پڑھنا ہے؟ والاعترافی ہوئے گا. ول اعتراف کو پڑھیں گے. نہیں، والاعترافی پڑھیں گے. ہاں جی ہاں جی، کیونکہ پیچھے اس کے ساتھ ہی ملے گا. واو جو ہے پیچھے اصول جی المعرفہ ٹھیک ہے. والاعترافی بتوحید اللہ تعالی و ربوبیتہ. کما قال جی. تعالی فی کتابہ وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے وخلق کل شیء فقدرہ. وخلق کل شیء. جی، وخلق کل شیء، اور اس نے پیدا کی ہر چیز. فقدرہ، اور اس نے ان کا فقدرہ تقدیرا، اور اس نے ان کا اندازہ مقرر کیا. وقال تعالی جی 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 وکان امر اللہ قدرا مقدورا، اور اور بے شک اللہ تعالیٰ جی. نے وکانا امر اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ وکانا امر اللہ قدرا مقدورا، اور بے شک اللہ کا امر جو ہے وہ اس کا اندازہ بالکل ٹھیک ہے. ایسے ہونا چاہیے. جی. قدرن مقدر ہے، مقدورن اس کی قدرت میں ہے. مقدور اسے کہتے ہیں نا جس کے اوپر قدرت حاصل ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اندازہ اللہ نے مقرر بھی کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس مقرر کردہ کو کرنے پر بھی قادر ہے، وہ اس کی قدرت میں بھی ہے. جی. اور اللہ تعالیٰ اپنے اندازے کو کرنے کی قدرت بھی رکھتا ہے، قادر ہے. یعنی اللہ کا اندازہ مقرر بھی ہے اور اس کی قدرت میں بھی ہے. یہ جی مفہوم ہوگا اس آیت کا. جی ٹھیک ہے. اچھا، تو وذالک کا مشار الیہ کیا ہے؟ ذالکہ کا مشار الیہ، یہ پیچھے والی ساری عبارت ہوئے گی. ہاں جی، کیا کہا آپ نے؟ میں یہاں نے یہ کہا جو، اوپر جو بیان کیا ہے ہاں جی، وہ تقدیر کے بارے میں. جو پیچھے بیان کیا سارا وہ اس میں ہوگا. ہاں جی ٹھیک ہے. آگے جی. فویل، 67. جی، فویل لمن صار للہ تعالی فی القدر خصیما. فویل تو اس کے لیے ہلاکت ہے، فویل لمن تو اس کے لیے ہلاکت ہے جو اللہ سے تقدیر کے معاملے میں جھگڑا کرتا ہے، جھگڑنے والا ہے. خصیما. ٹھیک ہے صحیح. تو ہلاکت ہے اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے تقدیر میں جھگڑنے والا ہے. ہاں، جو ہو جائے اللہ تعالیٰ کے لیے تقدیر کے معاملے میں جھگڑا کرنے والا. جھگڑا کرنے خصیم، جھگڑا کرنے والا، ٹھیک ہے. والا. وَأَحْزَرَ لِلنَّظْرِ فِيهِ قَلْبًا سَقِيمًا، اور وَأَحْزَرَ لِلنَّظْرِ فِيهِ قَلْبًا سَقِيمًا، اور
अहजारा अहजारा हाजिर करना, हाजिर करे। हाजिर करे नजर जी को जी। अपने दिल में, दिल में टेढ़ के लिए, टेढ़े दिल में। लिन नजर फी ही, इसका पूरे का तर्जुमा क्या होगा? इसमें गौर व फिक्र के लिए। नजर का मतलब इस्तेमाल होता है गौर व फिक्र के माना में। इसमें इल्मुल कलाम में भी और उसमें फिक में भी। फी ही नजरुन, एक लफ्ज ये जुमला इस्तेमाल होता है, फी ही नजरुन, इसमें इश्काल है। इस माना में भी इस्तेमाल होता है कि इसमें एक सवाल है। और ये जब ऐसे इस्तेमाल होता है किसी अकीदे के मामले में या नजरिए के मामले में, तो उस वक्त गौर व फिक्र के माना में इस्तेमाल होता है। और वो हाजिर कर ले इस मामले में गौर व फिक्र के लिए बीमार दिल को। बीमारी। यानी एक तो वो दिल जो इस पे सरे तस्लीम खम नहीं कर रहा। अल्लाह ताला ने कहा है कि भाई इसमें ज्यादा गौर व फिक्र नहीं करना, ईमान लाओ। अब उसमें जो गौर व फिक्र करने के चक्कर में है, तो गोया कि उसका दिल तस्लीम करने पर तैयार नहीं है। वो जो तस्लीम नहीं करेगा तो एक किस्म का वो बीमारी आ गई उसमें, एतकादी तौर पे। तो ये उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। हाँ जी। जी। और वो जो हाजिर कर ले अपने बीमार दिल को इसमें गौर करने पर, लका दिल हाँ जी तमासा बिल्कुल। बिवहमिही फी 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 फासिल गईबी सिररन कतीबन। जी जी। और सिररन कतीम। वो अपने वहम को, और वो इल्तमास करे बदले, गुडमुड कर दे अपने वहम को, गैब छुपे हुए। नहीं, अ, इल्तमासा का यहाँ पे क्या माना होगा? इल्तमास तो होता है ना गुडमुड करना किसी चीज को, मुल्तबिस नहीं, इल्तमस। यहाँ पर इसका मतलब हाँ जी, मुल्तमिस वैसे होता है दरख्वास्त करने वाला। लेकिन ऐसे मामलात में इल्तमासा का मतलब होता है सर्च करना, रिसर्च। तो गोया के उसने तलाश किया, बेवहमी ही, अपने वहम के साथ। यानी यकीनी इल्म तो यहाँ पर होना नहीं, वहां भी वहम होना है। आप जो मर्जी उसमें जितने मर्जी टेवे लगा लें, अंदाजे लगा लें, वो वहम ही है। तो उसने अपने वहम के साथ तलाश करना चाहा, फी फहसिल गैब, गैब की बातों के। फहस का मतलब होता है महज। एक तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि यहाँ पर फहस की बजाय महज है। अच्छा, महज का मतलब तो महजिल गैब। महजिल गैब अगर करेंगे तो इसका मतलब होगा कि इल्मे गैब को, जो महज गैब की बात है, जिसके जिसके ऊपर आदमी को इत्तला मिल ही नहीं सकती, उसने उसको तलाश करना चाहा। और अगर फहस का मतलब होता है यहाँ पर, इसका मतलब ही तलाश करना होता है। फाहिश का मतलब तलाश करने वाला। तो गैब को तलाश करने में अपने वहम को इस्तेमाल करते हुए उसने तलाश करने की कोशिश की, किसको? सिर्रन कतीमन, ऐसे राज को जो छुपाया गया है। कतीम का मतलब कतमा, छुपाना, कतीम जिसको छुपाया, छुपे हुए राज को। तो इसका मतलब ये होगा कि उस आदमी ने एक ऐसे छुपे हुए राज को तलाश करने की कोशिश की अपने वहम के साथ, कि जो इल्मे गैब में है, और वो उसको पता तो चलना नहीं था। और तो वहम ही वहम है, वो अंदाजा ही अंदाजा है, कोई हकीकत तक वो पहुंच नहीं सकता। इस सेंस में ये जुमला बोल रहे हैं। जी साकिब साहब, जी। तरह इसका बनाएं, क्या तर्जुमा बनेगा? हाँ जी। उसने अपने वहम के साथ तलाश करने की कोशिश की, गैब, ऐसे ऐसे गैब को जो सरासर छुपा हुआ है, छुपे हुए गैब को उसने अपने वहम के साथ हाँ तलाश जी, करने ऐसे की राज को जो छुपा हुआ है। हाँ जी। जी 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 जी। उसने अपने वहम के साथ तलाश करने की कोशिश की ऐसे राज को जो छुपा हुआ है। जी बिल्कुल ठीक है। व आदा बिमा काला फीही आगे अफाकन। देखिए। जी। व आदा
बिमा काला फीही अफ़ाकन असीमन, और उसने इरादा किया जैसा कि कहा गया, और उसने बहुत बड़े गुनाह का इरादा किया। नहीं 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 नहीं, आधा और वो लौटा, यानी ये सारा काम करके जब वो फारिग हुआ, आधा और वो लौटा बिमा काला फीही, जो कुछ भी उसने इस मामले में कहा उसके साथ, इस मामले में उसने जो भी कौल इख्तियार किया उस सब के साथ वो लौटा, इस हाल में कि अफाकन, वो अफाक है। अफाकन का मतलब झूठ बोलने वाला। इफ्कुन असीम, ये इफ्कुन कदीम, ये कुरान करीम में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है ना, जी जी सुबहान का हादा इफ्कुन, बहतान, मतलब यहाँ पर झूठ, झूठे। तो अफाक कहते हैं उस आदमी को जो बहुत ज्यादा झूठ बोलने का है, बहुत ज्यादा झूठ भागने वाला है। तो अब इसमें ये जो है ना, ये वाला ये मौसूफ और सिफत मिलके ये आदा के अंदर वो मीर का बन रहा है हाल। हाल। हाँ जी। अफाकन, ये मुबारक का सीगा है, लेकिन आपने पढ़ा होगा, अ, इसमें पढ़ा है सिफत बनता है ये, तो ये भी हाल बनती है जब ये मंसूब होके आ जाए। तो ये इस वक्त हाल होगा आदा के हुआ ज़मीर फाइल से। तो देखें, करें तर्जुमा, क्या बनेगा। और ये सब कहने के बाद वो इस साल, और वो ये सब कहने के बाद इस साल में लौटा कि वो बहुत ज्यादा झूठ बोलने वाला और गुनाहगार है। गुनाहगार है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पर चार पांच मंसूब अल्फाज हैं। हाँ जी। सिद्दन कतीमन, ये काफिया शाफिया मिलाया ना इन्होंने, हाँ जी। लेकिन क्या हर जगह पे नस्ब की एक ही वजह है। यहाँ पर खसीमन मंसूब क्यों है। या फी सारल्लाहि खसीमन, यहाँ पे भी वो बेसिकली हाल ही है बन रहा है। हम्म, मनसारा लिल्लाही, उस बंदे का हाल बन रहा है, उस बंदे नहीं नहीं नहीं, तमीज ये मुमय्यज। काना सारा अस्वहा अमसा। जी जी, नकी साहब आप क्या फरमा रहे हैं। जैसे मैं कह रहा हूँ कि वो फिल कद्र के बाद वो मुबहम है ना, मुंह करने पे तमीज की हालत तो नहीं बन रही, वो भी मंसूब हो जाएगी। नहीं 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 नहीं। लेकिन ये सारा क्या है, सारा अगर तो हम इसको बना लें फेल, फिर तो ये ठीक है, जो कि साकिब साहब ने बताया। लेकिन आप यहाँ पे इसे फेल बनाने की बजाय आप इसे बनाएंगे फेल नाकिस। जी। काना सारा अस्बह अमसा वाजहा जल्ला बाता, ये सब फिर फेल नाकिस है। फिर ये उसके तो उसका वो। सारा भी फेल नाकिस, हाँ जी। हाँ जी, फिर ये उसकी खबर बन जाएगी। खबर बन जाएगा, बिल्कुल। हाँ जी, इसलिए तो ये फिल कदरी, ये जुड़ जाएगा जार मजरूर इसके साथ, इसके साथ मुझे हाँ जी। कि वो झगड़ा कर रहा है किसमें, फिल कदर कदर। में। और लिल्लाही ताला ये जुड़ जाएगा इसके साथ। तो इसका इसम कौन सा होगा। इसमें हुआ ज़मीर इसम होगा। हाँ, ये सारा के अंदर जमीर है जी। जो इसका इसम बनेगी, और वो जमीर लौटेगी इस मन की मन की तरफ। तरफ। हाँ जी। हाँ जी। मन मौसूला हो जाएगा, वो जी, सारा सिला हो जाएगा। ये मौसूल इसमें मौसूल बनेगा। जी। तो यहाँ पर ये इसम खबर होने की वजह से मंसूब है। अब आप ये बताएं कि यहाँ पर जो ये कल्बन, ये किस मंसूब। हम्म। ये तो हाल ही लग रहा है साजी।
لیکن حال کس کا بنے گا؟ نہیں حال، کیونکہ ہاں حال، وہ غور تو کر رہا ہے ایکچولی، کہ وہ غور کر رہا ہے، غور و خوض کر رہا ہے اپنے دل کے ساتھ. تو یہ یہاں پہ مفعول ہی بنا لیں اسے، پھر مفعول جی لہو بنا مفعول ہی لیں. بنے گا نا. اس ہاں نے جی. حاضر کر دیا. ہاں جی. کیا حاضر کیا؟ ہاں جی. دل اپنا حاضر کیا، اس نے قلبن سے. دل حاضر کیا. ہوں، ہوں، تو یہاں پر یہ مفعول بن رہا ہے، مفعول بھی. مفعول. اچھا یہ آپ نے کر لیا. اب آپ یہ بتائیں کہ یہ جو سرن قتیمن ہے، ہوں. یہ کیا بن رہا ہے؟ سرن قتیمن، یہ سرن قتیمن یہ تو غیب سے ویسے تو متعلق ہے، بن رہا ہے اصل غیبی. نہیں اس کے ساتھ نہیں ہوگا. پھر اس کو بھی دیکھیں مفعول کریں گے، اس کو بھی مفعول بھی بنا لیں، کیونکہ وہ تلاش کر رہا ہے اپنے وہم کے ساتھ. کس کا؟ التماسا کا ہی ہاں بنے گا فعل کا، کیونکہ وہ کیا تلاش کر رہا ہے؟ چھپے ہوئے راز کو تلاش کر رہا ہے جی اپنے وہم بالکل کے ساتھ. ہاں بالکل. جی. ہاں جی. اس نے تلاش کیا یا تلاش کرنے کی کوشش کی کیا؟ سدن قتیمن، جی. ایک چھپے ہوئے راز کو. اور وہ اس چھپے ہوئے راز میں کو تلاش کرنے میں استعمال کیا کر رہا ہے؟ وہم. فی فحص الغیب، غیب کو تلاش کرنے میں اپنا وہم استعمال کر رہا ہے. تو وہم کے ساتھ تو نہیں آگے پڑھا جا سکتا. ہاں تو جی. یہ سرن قتیمن یہ منصوب ہے التماسا کا مفعول ہونے کی وجہ سے. مفعول. تو افاقن اسیمن یہ کیوں منصوب ہے؟ یہ ہم نے دیکھ لیا تھا کہ یہ حال ہے. یہ آدھا کی ہوا ضمیر جو فاعل کی ضمیر ہے اس سے حال ہے. جی. ٹھیک ہے جی. تو اب ذرا ایک دفعہ دوبارہ اس کی عبارت پڑھ لیں. جی. فویل لمن سار للہ تعالی فی القدر خسیما واحذر للنظر فیہ قلبا سکیما لقد التمس بوہمہ فی فحص الغیب سرا قتیما وآدى بما قال. فحصل، جی جی فحص فحص فحسن، یہ فح جی. جی جی فحص الغیب سرا قتیما وآدى بما قال فیہ افاقا اسیما. جی ٹھیک ہو گیا. اب یہاں تک ہو گیا. یہ تقدیر کی بات ہم نے مکمل کی. لأن العلم علمان، یہ فلم استعمال کو کتب اللہ، یہاں سے 63 سے شروع ہوئی تھی. کچھ پہلے بھی آئی ہے کچھ یہاں سے. تو یہاں سے لے کے یہ افاقن اسیمن تک یہ تقدیر کی بات ہم نے مکمل کر لی. اب آگے کچھ اور چیزوں کو جو ایمان بالغیب کا حصہ ہیں اس کے بارے میں بتائیں گے. جی پڑھیں جی. والعرش والکرسی حق، اور عرش اور کرسی حق ہیں. ہوں وہوا مستغن ہوں عن العرش وما دونہ، اور وہ اس سے بے نیاز، وہ عرش سے اور اس کے سوا ہر چیز سے بے نیاز ہے. وہ یعنی اللہ تعالیٰ مستغنی ہے، بے نیاز ہے. ہاں جی. وما دونہ کا کیا ترجمہ ہوگا؟ اس عرش اور اس کے علاوہ ہر چیز، اس کا غیر، دونا غیر کو کہتے ہیں، دونا ہو اس کے غیر سے. ہاں یہ بھی ترجمہ ہے. اور عام طور پہ ہم عرش کیونکہ ایک آبجیکٹ ہے تو ہم دونہ کے دو ترجمے کر سکتے ہیں. دونہ کا ترجمہ اس سے چھوٹی چیز بھی ہو سکتا ہے، بڑی بھی ہو سکتا ہے. تو جو آپ نے کیا ہے یعنی اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ وما دونہ یعنی اس سے چھوٹی بڑی یا اس کے علاوہ، یہ دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں. دون کا مطلب، دون کا جو لفظ ہے یہ عام طور پہ چھوٹی کسی چیز میں تقابل کرنا ہو کہ یہ یا اس سے چھوٹی کوئی بھی. یعنی اگر آپ کوئی بڑی چیز بیان کر رہے ہیں تو پھر بڑی مراد ہوگا. اب عرش ایک بڑی چیز ہے تو ہم کہیں گے وہ عرش یا اس سے بڑی چیز سے بھی
मुस्तगनी है। और अगर आप करें कि कोई छोटी चीज आप जिक्र कर रहे हैं इबारत में, मसलन मक्खी मच्छर की जिक्र कर रहे हैं, तो अल्लाह आलमु, आगे कोई छोटी चीज जिक्र कर रहे हैं, उसके बाद है वमा दूनहु, तो फिर मुराद होगा कि अल्लाह इस छोटी या इससे भी कोई छोटी चीज है उसको भी जानता है। तो जर्नल अगर तर्जमा करना है तो इसका मतलब इसके अलावा किसी से भी, तो ये तीनों माना में दून का लफ्ज इस्तेमाल होता है। हाँ जी, जी। वह मुस्तगनिन अनिल अर्शी वमा दूनहु, ये क्यों कहा? ये इसलिए कहा कि लोग ये ना समझे कि वह अर्श की वजह से जी, जो है उसकी कोई बादशाहत है, तो उसको अर्श की या किसी भी चीज की जरूरत हाँ, नहीं। अल्लाह अर्श का मोहताज है। हम्म, अल्लाह कोई अर्श पे बैठता है तो जाहिर बात है बैठने के लिए उसको ये अर्श चाहिए, तो वो अल्लाह उसका मोहताज हो गया? नहीं। तो बस अर्श और कुर्सी का तज़किरा आया है तो हम उसे मानते हैं, बस अल्लाह ताला ने जिक्र कर दिया है, लेकिन अल्लाह इसका मोहताज नहीं है। और एक और भी वजह है, वो शायद हमने पहले डिस्कस की थी। क्या वजह है और? हम्म, एक वजह यह है कि जब हम किसी ऑब्जेक्ट के साथ अल्लाह को नथी करते हैं, तो जिस तरह वो ऑब्जेक्ट कहीं ना कहीं होगा, मसलन अर्श कहाँ पे है? आसमान पे। जी। तो इसका मतलब है कि अल्लाह भी आसमान पे है। तो इससे अल्लाह को किसी खास जगह या सिमत के साथ मखसूस करना ये लाजिम आएगा। तो इसका हम्म, मतलब है कि जब अर्श आसमान पे, अल्लाह भी आसमान पे है, तो ज़मीन पे नहीं है, या वो मशरिक में है तो अल्लाह मगरिब में नहीं है। तो अल्लाह किसी सिमत में अल्लाह को कैद करना ये लाजिम आएगा। तो इसलिए ये वजाहत यहाँ पे अहले सुन्नत के अकीदे के मुताबिक ये वजाहत यहाँ पे कर दी। हाँ जी। इसमें सही उस्ताद जी प्रोसेस में जी जी। सही सवाल जहन के अंदर ये आ रहा है। अब आजकल फिर ये बांस चढ़ी है वहां पर, कोई देवबंदी आलिम है हमारे मर्दान के करीब, तो उसने बेसिक बात कर दी कि ये जी तो जी जो सिर्फ ये बोलते हैं कि अल्लाह सिर्फ आसमान पर है, अल्लाह कहाँ पर है, तो वो कहते हैं फिर समाय। उसके बाद वो फिर उधर की सलफ है और सल्फी हमारे यहाँ उधर पेशावर वगैरह में है, और जो हदीस है उन्होंने आजकल बहुत मीडिया के ऊपर शुरू किया हुआ है। वो कहते हैं कि जिसका ये अकीदा हो कि जिस तरह हम बोलते हैं कि अल्लाह हर जगह पर है, कहता है ये नौजुबिल्ला जो है ना वो अल्लाह की गुस्ताखी है। और फिर थोड़ा सा आगे जाकर थोड़ा सा तफसील तो बताते हैं कि अगर वो कोई कुदर और सिफात के साथ अगर ये बोले तो चलो है, लेकिन अगर जिसका माने सिर्फ अल्लाह ही का जात ले ले कि अल्लाह हर जगह पर है, तो कहता है ये गलत अकीदा है। और फिर एक हदीस वो कोट करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कोई वाकया हुआ, तो एक बंदे लेकर आए, तो उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि अल्लाह कहाँ पर है, तो उसने बोला कि फिस समाई, आसमान में है। तो कहता है ये दलील है इसकी कि हम ये नहीं कह सकते कि अल्लाह हर जगह पर है। थोड़ा सा तफसील कर लीजिए। अच्छा चलें। देखें, ये ऐसे मामलात ना जिनकी मुकम्मल वजाहत हमारे पास नहीं है, हम उसको आम तौर पे कहते हैं कि ये मुतशाबिहात हैं। और मुतशाबिहात में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में बहसो मुबाहसा करने से मना किया है। तो इसमें जो असल रवैया है वो तो यही होना चाहिए कि भाई अल्लाह ने कहा है कि मैं अर्श पे मुस्तवी है, कुर्सी है, वसिया कुर्सी यूहू, कुर्सी का तज़किरा है। फिर इस बात का भी तज़किरा है ऐनमा वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम्हारे पास साथ है जहां पर भी तुम हो। अब इन सब चीजों को जब मिला मिलू के हम देखते हैं तो एक ये तासुर होता है कि अल्लाह ताला वहां पर भी है और यहाँ पर भी है। ये जो लोग कहते हैं ना कि अल्लाह ताला हर जगह पर है, ये कहना दुरुस्त नहीं है अपनी ज़ात के एतबार से। तो वो असल में एक बहस चली थी सूफियाना पैराडाइम में, वो वहदतुल वजूद वाली, वहदतुल वजूद और वहदतुल शुहूद वाली। तो वहदतुल वजूद वाले ये कहते थे कि अल्लाह ताला यानी हर चीज़ अल्लाह ही है, ये उसी के वजूद का हिस्सा है, वजूद एक ही है, तो सब चीज़ें उसी वजूद से निकली हैं, तो सब भी अल्लाह है।
تو وحدت الشہود والے کہتے تھے کہ نہیں، یہ سب اللہ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی طرف لے جانے والی ہیں، یعنی گویا کہ اس کے وجود کی نشانیاں ہیں، اس کے وجود کے دلائل ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ بہت لمبا چوڑا اس میں وہ ہوا، یعنی بحث و مباحثہ ہوا لمبا عرصہ۔ لیکن پھر وہی آتا ہے کہ متشابہات کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ بھئی اس میں بحث و مباحثے میں نہ پڑیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جتنی سمجھ آ گئی ہے بس اتنا کر لیں، اور باقی کچھ چیزیں اللہ کے سپرد بھی تو کر دیں۔ وہ ہمیں جب ہم اللہ کے پاس جائیں گے وہاں پر بھی کوئی چیز پتہ چلنی ہے کہ نہیں، کہ ہر چیز یہیں پر پتہ کروا کے جانی ہے۔ تو جب بحث و مباحثہ ہوتا ہے اس میں پھر بال کی کھال اترتی ہے، اور یہ مسائل آپ جتنی مرضی بحث و مباحثہ کر لیں، بال کی کھال اتار لیں، تو یہ چیزیں طے ہونے والی نہیں ہیں۔ تو کسی کو اس بنیاد پہ تکفیر کرنا، کسی کے ایمان کے در پہ ہو جانا، بھئی جب اللہ نے خود مبہم رکھا ہوا ہے تو ایک آدمی اگر کسی ایک طرف سٹینڈ لے گیا ہے تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے غلط سٹینڈ لیا؟ وہ آپ کو پتہ ہے کہ بھئی اس کا یہی مطلب ہے، اللہ نے مبہم رکھا ہے، تو آپ کو کیسے پتہ چل گیا؟ تو اس بنیاد پہ بہرحال یہ تکفیر وغیرہ کا معاملہ تو بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بارے میں اور خاص طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جو معاملہ ہے کہ وہ عرش پہ ہے یا کرسی ہے اس کی، اور وہ آسمانوں پہ ہے۔ مثلا ایک یہ کوئی گونگی عورت یا گونگا مرد تھا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ این اللہ، تو اس نے ایسے انگلی سے اشارہ کر دیا تھا آسمان پہ، تو آپ نے فرمایا کہ ہوا ہی مؤمنہ یا ہوا مؤمن، کہ ہاں اس نے ایمان قبول کر لیا، یہ مومن ہے۔ تو بھائی اللہ تعالیٰ کو اگر وہ کہتی کہ آپ ہیں اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر دیتی، یا وہ کسی اور چیز کی طرف اشارہ کر دیتی، تو عام طور پر یہی ہوتا ہے نا کہ ہم یہی سمجھتے ہیں کہ آسمان کی طرف سے، آسمان سے نازل ہوا، قرآن آسمان سے آیا ہے، روحیں آسمان کی طرف جاتی ہیں۔ تو اب آسمان کیا ہے؟ آسمان کیا ہے؟ کوئی فلیٹ چیز ہے، یا آسمان کوئی گولا ہے جس کے اندر ہم ہیں؟ وہ کیا ہے؟ اب اس کا بھی ہمیں کوئی نہیں پتا۔ تو اس لیے کچھ چیزیں صرف سمجھنے سمجھانے کے لیے ہوتی ہیں، اس کو وہیں تک رکھنا چاہیے۔ اور میں دانستہ طور پہ ایسی کسی بحث میں پڑھنے سے کرتا ہوں جس کا کوئی نتیجہ نہ نکلے۔ آپ بحث کرتے رہیں اور آخر پہ جا کے ہاتھ جاڑ کے چلے جائیں، نہ اس کو کوئی فائدہ نہ کسی تو یہ بحثیں ایسی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ پہ ہے، اللہ تبارک و تعالی صرف عرش پہ ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی ذات میں قید کر دینا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی ہماری طرح کا جسم ہے اللہ کا، اگر وہ صرف آسمان پہ ہے۔ تو یہ جو پرانی بحث تھی کہ اللہ کو کسی سمت میں ہم قید نہیں کر سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی وجود میں قید نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمیں تو اس کی حقیقت کا پتہ ہی نہیں، تو پھر ہم قید کر کے تو گویا کہ اس کو محدود کر رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت بحث میں جو اہل سنت والجماعت کا یہ موقف تھا، اور بڑا اعتدال والا ہے کہ بھئی اس کی حقیقت اللہ جانتا ہے۔ ہاں ہم یہ سمجھیں گے کہ اللہ، ایمان لائیں گے کہ عرش بھی ہے، کرسی بھی ہے، کیسا ہے نہ ہم نے دیکھا ہے نہ اللہ نے اس کی کوئی کیفیت بتائی ہے، تو ہم یہ ایمان لاتے ہیں کہ ہاں ہے، تو وہ کیسا ہے وہ جب جائیں گے پتہ چل جائے گا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں پر یہ کہہ رہا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، یا وَهُوَ مَعَهُمْ أَيْنَمَا كَانُوا، تو جب جہاں کہیں بھی وہ ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے، تو یہ ساتھ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کیا اللہ کا علم مراد ہے، یا اللہ باقاعدہ ان کے ساتھ ہے؟ کیا مراد ہے؟ اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہے؟ کیا مراد ہے؟ تو اس کی کوئی وضاحت نہیں ہے۔ یہ جو وضاحت نہیں ہے تو ہمیں بھی اسے مبہم ہی رکھنا ہے۔ تو میرا تو اس میں یہ خیال ہوتا ہے۔ تو باقی اس میں ہم کیا کہا جا سکتا ہے؟ جی شاہ ولی صاحب۔ جی جی صحیح۔ لیکن جب بحث ہو جاتی ہے نا اور تعصب آ جاتا ہے، لوگ سائیڈ لے لیتے ہیں ایک دوسرے کی، تو پھر عام طور پہ اس میں چیزیں رکتی نہیں ہیں کہیں پہ۔ جیسے کہ ابھی آپ نے بتایا اب اس علاقے میں
لوگوں کے دن اور رات میں جو فکر کے اندر چھایا ہوا موضوع ہوگا وہ شاید یہی ہو، جی آج کل یہ جو اور لوگ پریشان۔ سوشل میڈیا جی ہے نا، جی اصل میں آج کل ہر بندہ، بس اللہ معاف کرے، اچھے بھی ہے لیکن وہ تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں پھر سوشل میڈیا کے سامنے بیٹھ کر درس وغیرہ دیتے ہیں نا. وہاں پر ایک مفتی سلمان جو ہم شیخ ہے، یہ اس نے یہ تھوڑی سی اس طرح کی بس چھیڑی تو پھر ساتھ بولا کہ بھائی ہمارے ہاں تو ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں جی اللہ کا اس طرح ہاتھ ہے جس طرح ہمارا ہاتھ ہے، اور یہ ہے وہ ہے. تو پھر وہ سوشل کلپ جو ہے سرکولیٹ ہو گئی تو ان تک پہنچ گئی، جن کا اشارہ تھا، جن کے اوپر اس نے وہ اعتراض کیا نا، جو حدیث وہاں پر ہے، وہ تو کہتے ہیں وہ ساقی تک اس نے بیان کیا کہ ہوں اللہ کی پنڈیاں ہے جس طرح یہ ہے. تو وہ کافی ابھی وہاں پر میں دیکھ رہا تھا. تو یہ سوشل میڈیا کے جہاں تک فائدے ہیں اس میں، ان چیزوں میں تھوڑے سے میرے خیال میں جو مخالفین ہے نا وہ ان چیزوں کو قریش تھے، جس طرح آپ نے بولا بال سے پھر کال اتارتے ہیں تو وہ بھی پھر لگے رہتے ہیں. اصل میں کیمرہ جب سامنے ہونا تو اس وقت آپ جواب دے ہوتے ہیں کیمرے کو، تو کیمرے نے آپ کو کیا کہنا ہے، جو مرضی بکواس کر دیں. لیکن جب لوگوں کے سامنے آپ بیٹھے ہو نا تو پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ لوگ مجھ سے پوچھیں گے، اس میں آدمی ذرا محتاط ہوتا ہے. اچھا یہ لنک ڈراپ ہو رہا ہے، ثاقب صاحب آپ اپنا لنک بھیج دیں میں بھیج دیتا ہوں. اور مجھ سے جوائن کر لیں. جی ٹھیک.